अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मेरे साथ गिलगित बल्तिस्तान के दो नामवर गुलकार मौजूद हैं, इफ्तिखारुद्दीन साहब और दाऊद साहब। इस वक्त वक़ार स्टूडियो में यहाँ पे गाने रिकॉर्ड करने के लिए यहाँ पे आए थे, तो इनसे मुलाकात हुई, इनसे बात करते हैं। उनके साथ एक हादसा भी हुआ, कोई चोर जो मोबाइल फ़ोन है वो भी ले उड़े और इनके जो सारे डेटा थे वो भी मोबाइल में चले गए। इस तरह आपको से एक सिंगर को धोखा देने में कामयाब हुआ। हाँ, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया हयात कलामी साहब आपका। ऐसा हुआ कि 8 तारीख को मैं आया पिंडी से। 8 तारीख था, वहाँ से मैं निकला पेशावर की तरफ, क्योंकि हम यहाँ पे वकार स्टूडियो में अपनी रिकॉर्डिंग्स के लिए आते हैं। सबको पता है वकार साहब के पास हम आते हैं। तो मैं वहाँ से निकला, मैंने दाऊद अहमद साहब को मैंने फ़ोन किया कि आप कहाँ पे हैं। तो इसने मुझे डिटेल बताया कि मैं यहाँ पे हूँ वकार साहब के पास। मैं सीधा इधर आया, इसने मुझे भी अपने साथ लेके अपने रूम गए। दीर तिमरगरा ऐसा कोई नाम है होटल का, वहाँ पे ठहरे रात को। फिर वहाँ पे एक अच्छा सा एक बंदा भी था, मोहम्मद अमीन वल्द रूहुल अमीन, ऐसा कुछ नाम था। तो उसके साथ गपशप भी हो गई तकरीबन कोई हफ़्ता। उसके बाद गपशप हो गई, फ्री हो गए एक दूसरे के साथ। 16 तारीख को रूहुल वो मोहम्मद अमीन साहब ने कहा कि भाई यहाँ से चलते पिंडी, मेरे साथ आ जाओ, थोड़ा घूम फिर के आते हैं। तो बस दोस्त बन गया, तो हम निकले उसके साथ। मेरे साथ दाऊद भी था। पिंडी में जाके उसने कहा भाई मुझे यहाँ का पता नहीं है। तो मैंने कहा ठीक है, पता नहीं है तो वो कमेटी चौक में अब्बासी होटल, एक होटल है वहाँ पे। रात को काफ़ी गपशप हो गई, सो गए। सुबह 8 बजे देखा तो बंदा उठा, उठ के उसने मुझे भी जगाया, कहा कि इफ्तिखार साहब उठो, आगे थोड़ा काम है, जाके आते हैं। मैं उठा, उसने कहा कि आप वाशरूम चले जाओ, मुंह धो के आ जाओ, मोबाइल मुझे दे दो, मैंने किसी को कॉल करनी है। फिर मैंने उसको मोबाइल उसके हाथ में दिया, मैं गया वाशरूम। वाशरूम से जब मैं वापस आया तो बंदा नहीं था। तो मैंने कहा यार बाहर गया होगा। मैं सीधा निकला रिसेप्शन में, रिसेप्शन में नहीं था, मैं सीधा निकला नीचे रोड में। रोड में जाके देखा तो रक्षा उसने रोका था, रक्षे में बैठ के वहाँ से चला गया। तो मैं वापस आ गया, यार शायद मैं लेट हुआ हूँ। वापस मैं रूम में आ गया, आया तो दाऊद साहब भी सोए थे। मैं आके लेटा तो दाऊद ने कहा भाई क्या हुआ। मैंने उसको समझाया दाऊद को, यार वो तो गया। दाऊद ने कहा मेरा मोबाइल भी लेके गया है। मैंने कहा यार मेरा मोबाइल भी तो लेके गया उसने। मैंने कहा छोड़ो यार, किसी को फ़ोन करेगा। इसी तरह उसके साथ राब्ते में हम रहे रात 8 बजे तक। देखो अभी सुबह 8 बजे लेके गया, रात 8 बजे तक वो हमें कह रहा है कि मैं लाहौर में हूँ, मैं स्वात में हूँ, मैं बस हर किस्म के बहाने। खैर मैं दाऊद ने कहा बस यार वो आता वैसे भी नहीं है, चलते हैं अपने रिकॉर्डिंग्स की तरफ। वापस आ गए हम वकार स्टूडियो में। तो वकार साहब से भी हमने शेयर किया कि हमारे साथ ये हुआ है, तो बड़ी अफसोस किया उन लोगों ने भी। उसके बाद काफ़ी दोस्तों को हमने बताया भी, फ़ोन भी किया। स्वात के दोस्त थे हमारे, एसी साहब, वहाँ के डीसी साहब, सबको हमने इतला किया। वहाँ के एसएचओ को भी हमने फ़ोन किया। उसके बाद यहाँ पे जो गुलबहार स्टेशन जो है पुलिस स्टेशन, वहाँ पे हमने दरख्वास्त भी जमा करवाई। अभी तक प्रोसेस जारी है सर, कुछ पता नहीं है। ये जो फ्राडिया था, ये न सिर्फ इफ्तिखार और दाऊद साहब को धोखा दे गए हैं, बल्कि स्वात और मर्दान के कई बाशिंदों को, सादालू लोगों को भी मलेशिया वीज़ा का बड़ा चकमा देकर उनसे भी भारी रकम हथिया गए हैं वो फ्राडिया। जिस तरह इफ्तिखार साहब ने बताया कि उनके ख़िलाफ़ जो है मुख्तलिफ़ थानों में, गुलबहार पेशावर के थाने और स्वात में भी एफ़आईआर जो है की गई है, और पुलिस और जो इंतज़ामिया है वो इस फ्राडिये को गिरफ़्तार करने के लिए जो है मुतहरिक हैं। दो स्वात के बाशिंदे जो है दाऊद साहब से मिले हैं और इनको पेशावर बुलाया गया कि रात को आपकी फ़्लाइट है, यानी कल शाम उनकी फ़्लाइट थी मलेशिया को, मलेशिया के लिए फ़्लाइट थी। उनको यहाँ बुलाया और इनके जो पैसे थे वो भी ले उड़े। वो कौन थे दाऊद साहब, उनके नाम आप जानते हैं, जो स्वात के बाशिंदे थे? सबसे पहले तो मैं हयात कलामी भाई का बहुत मशकूर हूँ जिन्होंने हमें ये मौका दिया बात करने का। तो साथ ही ये जो सिचुएशन, जो माजरात स्टार्ट हो गए, हम 1 महीने हो गए मेरे पेशावर पे। पेशावर पे आया तो हमने यहाँ पे एक होटल में ठहरे थे पहले, मैं और राशिद, इकबाल राशिद।
تو ساتھ یہ ہمارا ایک بہت اچھا دوست تھا سیف اللہ صاحب، سیف اللہ جس کا نام تھا، وہ اس کے ساتھ دیر تمرگرہ جو ہوٹل ہیں وہاں پہ ٹھہرتے تھے۔ تو ہم کچھ دن یہاں پہ ٹھہرے 3 اسٹار ہوٹل میں، یہاں پہ حج نگری پہ۔ وہاں سے اس نے بلایا کہ یہاں پہ آ جائیں یار، ہم بھی اکیلے ہیں یہاں پہ، تو میرا دوست بھی ہے اور بہت اچھا دوست ہے، یہاں آ جائے، ساتھ مل کے بیٹھتے ہیں، آپ کا جو رینٹ ہے وہ بھی بچ جائے گا، تو ساتھ مل کے بیٹھیں گے، گل مل کے بیٹھ جائیں گے۔ تو ہم وہاں سے وہاں شفٹ ہو گئے۔ شفٹ ہونے کے بعد وہ جو تھا امین بھائی، جس نے یہ واقعے کیا، چوری کی، امین بھائی نے بولا کہ میں ملیشیا میں بیٹھتا ہوں، وہاں پہ بھی میرے ہوٹلس ہیں 4-5، تو یہ جو آپ ٹھہرے ہو یہ بھی ہمارا ہوٹل ہے، یہ چھٹا ہوٹل ہے ہمارا۔ ہم نے بس اعتبار کر لیا، ہمارا گلگتی جو ہوتے ہیں بس بات پہ اعتبار کر لیتے ہیں، سادے لوگ ہوتے ہیں، تو ہم نے اعتبار کیا۔ پھر وہ وہاں پہ روز کال کرتا تھا کہ بندو کو ادھر سے ملیشیا لے جا رہا ہوں، آپ برابر کرو۔ تو سیف اللہ بیچارہ بھائی وہ بار بار کسی کو کال کر کے بلا رہا تھا کہ آپ کے ویزے ٹکٹس ہم کروائیں گے، یہ وہ۔ تو امین نے کافی کوشش کی، کافی لڑکوں کو اکٹھے کیا کر کے ان کے پیسے جمع کیا، تقریباً 10 لاکھ سے اوپر ان کا تقریباً پیسہ جمع کیا۔ ہمیں یہ پتہ نہیں تھا کہ کنفرم نہیں تھا یہ کنفرم بھیج رہا ہے کہ نہیں بھیج رہا ہے، ان کو اجازت دے رہا تھا کہ مطلب میں آپ کو بیچ رہا ہوں، آپ کی ٹکٹ ان دنوں میں آ رہا ہے، کبھی کہہ رہا 11 تاریخ کو آئے گا، کبھی 17 کو آئے گا، بعد میں کبھی کہہ رہا تھا 21 کو آئے گا۔ اس طرح ماجرا چلتا تھا، تو ہم نے بس اعتبار کر لیا امین اچھا آدمی ہے، بہت اچھا انسان ہے، تو ساتھ مل کے گل مل کے بیٹھ رہے تھے۔ تو یہ انٹرنیشنل فراڈی لگ رہا ہے مجھے۔ تو ہم تو پشاور میں آئے تھے اعتبار کے طور پہ، ہم پٹھان پہ بہت اعتبار کرتے تھے، بہت محبت رکھنے والے لوگ ہیں، تو ہمیں پتہ نہیں تھا ہمارے ساتھ ایسا ہوگا، تو بہت افسوس ہو رہا ہے ہمیں۔ اچھا، ہم امید کرتے ہیں کہ پشاور جو اور ڈی سی سوات جنید خان صاحب جن کو بھی شکایت درج ہوئی ہے، ان گلگتی بھائیوں کے ساتھ جو یہ سنگرز ہیں، یہ جو ہے، اور جس طرح داؤد صاحب نے بتایا کہ ہر کسی پہ جو ہے اعتبار کر دیں کہ وہ خود جو ہے سادہ دل انسان ہے، تو اسی طرح کے فراڈیے جو ہے یہ جو پورے جو ہے KPK کا نام بدنام کر رہے ہیں، تو امید ہے کہ ان کو گرفتار کیا جائے۔ اور ایک بات اور میں یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گا، جب میں نے یہ خبر چھاپی تو ملیشیا سے ایک دو دوستوں نے مجھے میسج کر کے یہ بتایا کہ اب تک جو ہے ملیشیا میں انٹری کی کسی قسم کی اجازت نہیں ہے، لیکن ان بیچاروں کو جو سوات اور مردان کے جو سادھلو لوگ تھے ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ ملیشیا کے لیے نئے ویزے بھی نہیں دیے جا رہے ہیں، لیکن یہ چال باز اور یہ جو مختلف قسم کے جھانسے دے کر لوگوں کو پھنساتے ہیں، ان سے دور رہے۔ آپ اپنے تھرو سے بااعتماد ادارے ہیں جو ٹریول ایجنسیاں ہیں، ان سے اپنے جو ویزے اور باہر جانے کا پلان بنوائیں، نہ کہ ہر گلی کوچے میں کسی پہ اعتبار کر کے ان کو اپنے بھاری رقوم دے کے پھر اپنا سب کچھ کھولیں۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ کسی بھی ملک جانا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے ان کا جو ویزا پالیسی ہے، ان کے جو جتنے بھی پروسیس ہے، ان کو پڑھیں۔ آن لائن بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، ان کے ویب سائٹس پہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، ان وہاں پر جا کے پوری طرح کنفرمیشن کر کے پھر جو ہے اپنا پیسہ خرچ کر لیں، ورنہ بعد میں آپ کے ساتھ جو ہے اسی طرح ہوگا جس طرح محمد امین نامی ایک فراڈیے نے جو ہے کئی لوگوں کو دھوکہ دیا، پیسے اکٹھے کیا، اور ساتھ ساتھ جو ہے افتخار اور داؤد صاحب کے جو ہے موبائل فونز تھے وہ بھی لے اڑے، اور اب جو ہے یہ سارے متاثرین جو ہے اس انتظار میں ہے کہ کب تک جو ہے پولیس ان کو گرفتار کرے اور ان کے جو اہم دستاویزات اور جو موبائل میں پڑے تھے وہ ان کو واپس ملے۔